क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में देखिए, एक बार फिर एक 7-8 साल मासूम बच्ची एक और वहशी दरिंदे का शिकार हो गई। बच्ची चाहिए, हमारी बच्ची लेके दो। आखिर ये सब कब तक जारी रहेगा? आप तसल्ली रखें इंशाल्लाह। अच्छा अकमल, क्या अभी पोजीशन क्या है? तो बिल्कुल, अब तो तुमने जितनी इन्वेस्टिगेशंस की हैं अब तक वो सारी डिटेल्स जमा की हैं ना यहाँ पर? हमने भी इसके साथ कुछ डिटेल्स बनाई हैं। ये इन्होंने जितने मैं सब डिस्ट्रीब्यूट कर लिया था तो मेरी वेल डन यार, क्या ठीक हो गया? चले ओके। जुर्म की तारीख रविश पर दौड़ते हुए मुजरिमों की तलाश में क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड, कानून के निगहबानों और जराइम पेशा अफराद की कशमकश के दरमियान रिकॉर्ड किए हुए प्रोग्राम क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के हर एपिसोड में हम हमेशा यही तो कहते रहे हैं कि हम इंसाफ और कानून की बालादस्ती चाहते हैं और सरकूबी चाहते हैं उन मुल्क दुश्मन अनासिर की कि कानून जिनके लिए महज एक मजाक है। इंसाफ और कानून की यही सरबुलंदी हमारे इस प्रोग्राम का मरकजी ख्याल है कि जिसका नाम है क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। तो आइए, हमेशा ही की तरह सबसे पहले हम आप सबको ले जा रहे हैं अपने क्राइम स्टेटमेंट बोर्ड की जानिब कि जहां आप देखेंगे कि इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम की आदाद और शुमार क्या रहे। सिटीजन पुलिस लिजान कमेटी यानी CPLC और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम की आदाद और शुमार। वैकल्पिक के नाते कार मोटरसाइकिल्स के चोरी या छीन लिए जाने के वाकयात इस बार हुए 96। स्ट्रीट क्राइम के नाते जो अवाम अक्सर महरूम हो जाते हैं अपने कैश, ज्वेलरी, लैपटॉप या खास तौर पर अपने सेलुलर फोन से, ये मामलात रहे 133। किडनैपिंग फॉर रैंसम यानी अगवा बराए तावान में इस बार एक केस मंजर-ए-आम पर उभरा। चोरी, डिकोइटी या रॉबरी में लिखे गए केसेस पूरे मुल्क से यकजा किए गए आदाद शुमार के नाते ये तफसीलात हैं 896। आपने देखा, सिटीजन पुलिस लिजान कमेटी यानी CPLC और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम की आदाद और शुमार क्या रहे। और अब हम आप तमाम दोस्तों को ले जा रहे हैं उस मोड़ की जानिब के जहां हम आपके लिए लेकर आते हैं नई केस फाइल। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड केस एपिसोड में आज हम आप तमाम दोस्तों की जानिब एक ऐसी दास्तान लेकर आए हैं कि जिन दास्तानों का आजकल हमारे मुल्क में हर जानिब चर्चा ही चर्चा है कि एक ऐसी और हैबतनाक दास्तान, एक ऐसा वक़ूआ कि जिस वक़ूए में एक और मासूम बच्ची इस जहान से गुजर गई। आखिर समझ में नहीं आता कि वो कौन है वहशी दरिंदे, कौन है वो मासूम बच्चों की जिंदगियों से खेलने वाले लोग कि जिन्हें न खौफ खुदा है न खौफ इंसानियत। कहां से आए हैं ये लोग और इस मुआशरे की ताराजी का बायस किस तरह बनते जा रहे हैं। हम शुरू करते हैं आज के जुर्म की ये दास्तान कि जो दास्तान शुरू हुई विहाड़ी की तहसील मेलसी से। नाजरीन, एक बार फिर आज हम ARY न्यूज के नाते क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड केस एपिसोड में रिपोर्ट कर रहे हैं कि मासूम बच्चों के साथ होने वाले वहशियाना जिनसी तशद्दुद के बारे में, यानी वो वहशत और बर्बरियत, वो दरिंदगी जो आज हमारे मुआशरे के माथे पर कलंक की मानंद दिखाई दे रही है। आखिर क्यों? यही वो सवाल है कि जिसका जवाब मांगने के लिए हमने हमेशा उन लोगों की सदाए इस्तगासा को बुलंद किया जिनके साथ जुल्म इस्तबदाद हुआ, जो मजबूर, बेबस और लाचार थे, जिनकी औलादों के साथ वो फेल कवी सरजद हुए कि जिनका जिक्र करते हुए सर शर्म से झुक जाते हैं। ARY न्यूज ही के नाते हम कानून बनाने वाले,
कानून लागू करने वाले और कानून की पासदारी कराने वाले इदारों से बार बार यही तो इल्तिजाएं करते रहे कि खुदारा मासूम बच्चे बच्चियों के साथ होने वाले जिनसी तशद्दुद में मुलव्विस वहशी दरिंदा सफत लोगों पर सख्त तरीन सजाओं का लागू होना इंतहाई जरूरी है, और वो भी ऐसी सजाएं कि जिसे देखकर कोई दूसरा ऐसे जराइम के बारे में सोचने की जुर्रत भी न कर पाए। मगर नाजरीन, हमारी हर सदा खुदा की सरजमीन पर कायम बड़े बड़े ऐवानों के दरो दीवार से टकरा टकरा कर शायद लौट आई। पूरे मुल्क का मीडिया बार बार इन मामलात पर बगौर जायजा लेने के लिए इसरार करता रहा, मगर बेसूद। और आज जनवरी 2018 में होने वाले कसूर वाक़े पर हर इदारा चाक और चौबंद दिखाई दे रहा है। आखिर क्यों? वो भी इसलिए कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने जब सख्ती के साथ ऐसे वाकयात से निमटने का अंदिया दिया तो हर एक मुस्तैद नजर आने लगा। अगर सब ऐसे ही चलना है तो बहुत सारे इदारों की जरूरत तो बाकी ही नहीं रहती। बहरहाल खुदा ही बेहतर जानता है। नाजरीन, इस मोड़ पर आपको जरूर याद आएगा कि हम मुसलसल क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के जरिए से होने वाले ऐसे दिल खराश जानलेवा वाकयात का तस्करा करते ही चले आ रहे हैं, मगर इन संगीन सरजद होने वाले वाकयात, इनमें मर जाने वाले बच्चे बच्चियों के साथ ही शायद दफन होते चले गए। सोचिए तो सही कि किस दिल से मनो मट्टी के नीचे अपने जिगर के टुकड़ों को खाक का पेवंद बनाया होगा वालिदैन ने, कि जिनका ना ही कोई कसूर था ना कोई खता। नाजरीन, चंद एपिसोड पहले हमने आपको दिखाया था कि 8 अक्टूबर 2017 FIR नंबर 407/17 अहमदपुर शर्किया में जब एक 72 साला शख्स ने पड़ोस में रहने वाली 8-9 साला मासूम बच्ची को भंबोड़ डाला। जब वो गिरफ्तार हुआ तो पता चला कि ऐसे जराइम का वो आदी मुजरिम है। क्या किया है बताओ? ज्यादती हो गई, माफ कर दो। चंद माह पेशतर हमने आपको आगाह किया था रहीम यार खां के इलाके लियाकतपुर में होने वाले ऐसे ही एक जुर्म के बारे में। नाजरीन, जब इस तशद्दुद में इस मुल्जिम को गिरफ्तार किया गया तो एक बार फिर ये बात मंजर-ए-आम पर आई कि ऐसे ही केसेस में ये कई बार जेल जा चुका है। मैं जलील कमीना हूँ। तो हो ना, क्योंकि तुम कातिल हो, तुम कातिल नहीं हो। वो मैं जालिम हूँ, वाकई मैं जालिम हूँ। इस मुल्जिम को गिरफ्तार करने के बाद जब कानून के कठेरे में भेजा गया तो हर एक यही सोच रहा था कि मुल्जिम गिरफ्तार होके जेल की आहनी सलाखों के पीछे जा चुका। मगर नाजरीन, कुछ ही अरसे बाद वो मुल्जिम फिर उसी महल्ले में घूमता नजर आया, जिसका नतीजा ये निकला कि आज महीनों बीत जाने के बावजूद जिस मासूम बच्चे के साथ तशद्दुद करते हुए उसे मौत के घाट उतार दिया, आज भी उस बच्चे का बाप अपनी बिछड़ी औलाद की तस्वीरें गले में डाले इंसाफ की भीख मांगता घूम रहा है। 2 साल पहले मेरा बच्चा एक शहीद हुआ था, अकबर नामी ने कत्ल किया था, तो आज वो हुकूमत ने उसे छोड़ दिया। खुदारा इसे भी कोई इंसाफ मिल जाए। और नाजरीन, इसके बाद गुज़िश्ता ही अशरे फैसलाबाद के इलाके तांदलियावाला का एक अफसोसनाक वाकया हमने आप तक पहुंचाया, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड ही के नाते, जिसमें एक 9-10 साला फरिश्ता सिफत बेटी अपने ही खूनी रिश्तेदार के हाथों खाकर खून की तस्वीर बना दी गई। इस वक़ुए का मुल्जिम भी गिरफ्तार हुआ। इसने भी यही बताया कि वो पहले भी ऐसे ही वहशियाना जिनसी तशद्दुद का आदी रहा है। फिर मैंने उसके साथ जबरदस्ती की। नाजरीन, कहना सिर्फ यह है कि अगर इन गिरफ्तार मुल्जिमान को सख्त तरीन सजाओं का सामना होता तो शायद ऐसे जराइम और ऐसी वहशियाना कार्रवाइयों में शायद कुछ कमी वाक़ई हो जाती। नाजरीन, यकीनन गिरफ्तार होने वाले मुल्जिमान पर केस चलेंगे।
सच और झूठ का फैसला होगा। सजाएं होंगी या बरी हो जाएंगे। दोनों सूरतों में वापस आने के बाद कोई नया गुल खिलाएंगे, किसी नए बच्चे की जिंदगी को ताराज कर देंगे और फिर सब कुछ ऐसा ही होगा। याद रखने की बात है कि जुर्म से सजाओं तक का दौरानिया जितना कम होगा, सजाओं का असर उतना ही ज्यादा नजर आएगा। बल्कि यूं जानिए कि जराइम पेशा अफराद के लिए सख्त तरीन तादीबी कार्रवाइयों का रवा रहना जरूरी है कि जो किसी की अलमनाक मौत की तरह इबरतनाक सजाओं के जुमरे में आता हो। बल्कि नाजरीन, सन 2010 के दरमियान हमने सांगड़ में एक ऐसे बेईमाना जुल्म तशद्दुद का केस रिपोर्ट किया जो इस पाकिस्तान ही का नहीं बल्कि शायद पूरी दुनिया का एक हैरान कुन, नाकाबिले यकीन, नाकाबिले फहम वाकया था कि जिसमें एक 28 साला शख्स ने सिर्फ और सिर्फ 6 माह की शीरख्वार बच्ची के साथ वो वहशियाना तमाशा रचाया कि वो बेचारी मौत से हमकनार हो गई। और उसके बाद क्या हुआ, इससे बड़ी बर्बरियत की मिसाल इस दुनिया में शायद कहीं न मिले। नहीं मालूम नाजरीन, हम और आप इन वहशी दरिंदों में कब से आबाद हैं जो आज पूरे मुआशरे की तबाहियों का पेश खेमा बनते जा रहे हैं। कोई साहिब इख्तिदार नहीं बताता कि आखिर ये सब इस मुआशरे में कब तक जारी रहेगा, कब तक माएं, बहनें, बेटियां, अहले खाना ऐसे जिनसी जराइम को बर्दाश्त करते रहेंगे। नाज़रीन, माह दिसंबर 2017 के गुजरते गुजरते एक ऐसा ही दिल हिला देने वाला संगीन वाकया फिर आश्कार हुआ। फिर अपनी मासूम सी बेटी के लिए अहले खाना जिंदगी और मौत के दोराहे पर आ गए। और फिर एक दरिंदा अपनी वहशियाना दरिंदगी का वार कर गया। ये पूरा वक़ुआ हम रिपोर्ट कर रहे हैं ताकि जल्द अज जल्द इस मुल्क में हंगामी बुनियादों पर मजबूत तरीन कवानीन का इतलाक हो सके। 1 दिसंबर 2017 सिटी मेल्सी पुलिस स्टेशन, जिला विहाड़ी, FIR नंबर 521/17, ताज़ीरात पाकिस्तान बजुर्म ज़ेर दफा 363। ये वाकया मंजर आम पर आया। ये मेल्सी है, जिला विहाड़ी की तहसील। मेल्सी के इलाके में मौजूद यह है महल्ला शंकरपुरा निज़्द बाले वाली चक्की। इसी दरमियान एक शख्स यूं ही वारिद हुआ। ऐसे में आते जाते अफराद को जरूर ये मालूम करना चाहिए कि वो कौन है, कहां से आया है और किस घर में। नाजरीन, चंद बरसों पहले तक महलों में ये निजाम जारी था, मगर आहिस्ता आहिस्ता अहले इलाका ने तवज्जो हटा ली और मुख्तलिफ नौइयत के जराइम बढ़ते ही चले गए। इधर उधर का जायजा लेते हुए ये शख्स ऐसे ही हरकत और सकनात करता रहा। वालिदैन को ऐसे में जरूर चाहिए कि बच्चों को वो ये समझाएं कि किसी गैर आदमी के हाथ से कुछ लेना या उनके साथ चले जाना बिल्कुल मुनासिब नहीं। बच्चों की ये आदत डालें कि सिवाय घर वालों के बच्चों को तन्हा कहीं नहीं जाना चाहिए। ये बच्ची बेचारी
यूं ही बहल गई और इसी अंदाज से ये शख्स इसे ले चला। दुनिया की निगाहों में धूल झोंकते ये शख्स मंजर से गायब हो गया। दूसरी जानिब इस महल्ले में हर तरफ अफरा तफरी बेचैनी फैल गई। अचानक ही ज़ारा के महल्ले से गायब हो जाने पर यानी 6-7 साला मासूम सी बच्ची ज़ारा नहीं मालूम कहां होगी। बच्ची के वालिद महमूद बल्कि तमाम अजीज़ व अकारिब महल्ले वाले बहुत ज्यादा मुस्तरब थे, जो फितरी अमल था। इलाका पुलिस को मिलने वाली इत्तलात के साथ ही हम क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड की टीम के हमरा चक्की बालेवाली की जानिब आ गए। बच्ची घर से निकली है सर, तकरीबन 7 बजे के करीब निकली है घर से बाहर निकली है, वहाँ सामने रोड पे गई है। तकरीबन एक एकड़ भी जगह नहीं है सर ये। नाजरीन, मेलसी की इस हुदूद में लोगों का अजदहाम था और अब तो ये सब एहतजाज की सूरत इख्तियार करते जा रहे थे। हम अपने आप को आग लगा देंगे रोड पे खड़े होकर। इंशाल्लाह ताला आप 2-3 दिन के अंदर आप नहीं सर नहीं कोऑपरेट करें, हमारे साथ यहीं पे कोऑपरेट करें और आप हम मिलजुल के इंशाल्लाह ताला असल मुल्ज़मान तक पहुंचेंगे और बच्ची के जो सर हम बिल्कुल नहीं जाएंगे, हम पुलिस नहीं फिर जाएंगे। बेचारे कभी चीखो पुकार करते, कभी आंसू बहाने लगते। आपकी बच्ची जो है हमारी बच्ची है, आपकी बच्ची नहीं हमारी बच्ची है, सारे शहर की बच्ची है। आप इंशाल्लाह तसल्ली रखें, मैं आपसे वादा करता हूँ। ऐ परवरदिगार आलम, ऐसी मुश्किल परेशानियों से हर एक को हमेशा महफूज रखना कि नाजरीन ऐसे मसाइल इंसान को अक्ल व खिरत से बेबहरा कर देते हैं। इससे पहले कभी हुआ या नहीं ऐसा हुआ सर, कभी जिंदगी में नहीं ऐसा हुआ सर। जिंदगी में कोई वाकया नहीं हुआ ऐसा इस पोले के अंदर। बच्चे सारों में यही पोले जमे हैं, खेलते रहते हैं बच्चे। सर दिल हिलता है हमारा वो सोच के, वो टाइम देख के। और इतनी मासूम बच्ची है, सुबह का हमें पता नहीं है। इधर ये कम मासूम ज़ारा को उठाए इसी जानिब आता दिखाई दिया। नहीं मालूम ऐसे में जमीन शक क्यों ना हो गई, आसमान क्यों ना गिर पड़ा इस मनहूस पर कि ये दफन हो जाता। मगर एक जालिम को इतनी जल्दी मौत कहां। इसका जुल्म और बर्बरियत, इसका इस्तेहसाल, जिसकी बायस एक मां के लख्त जिगर, एक बाप की उम्मीदों का मरकज, ज़ारा इस दुनिया से कूच कर गई। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इसने इस नन्ही फूल सी बेटी पर जुल्म के वो पहाड़ ढा दिए कि जबान बयान से बाहर है। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। इसको बड़ा हमने सीरियसली लेना है क्योंकि ये कोई आसान केस नहीं है, बड़ा कॉम्प्लिकेटेड केस है। बिल्कुल इंटेरोगेशन वाली टीम जो है आपकी है और बंदे जो हमने पकड़ के इंटेरोगेशन टीम को देने हैं वो आपकी जिम्मेदारी है। और अफजल आप चूंकि इसके आईओ भी हैं इस केस के, इसलिए आपके ज़िम्मे जो मैंने पहले भी लगाया था कि इसमें किसी किस्म का स्पेशली जो हमने पार्सल जमा करवा दिए। नाजरीन, इसी सिलसिले की ये मीटिंग जारी थी कि आखिर वो बच्ची कहां चली गई, कौन ले गया, या खुदा न खास्ता कहीं हादसे का शिकार न हो गई हो। नाजरीन, इसी दरमियान डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर विहाड़ी भी ताज़ा तरीन सूरत हाल के लिए अहवाल जानने लगे। अच्छा अकमल, क्या अभी पोजीशन क्या है? सर मैं मीटिंग कर रहा हूँ सर, दोनों एसएचओ साहबान मेरे साथ हैं, पूरा स्टाफ भी साथ है सर, पूरी टीमें दोनों मेरे पास बैठी हुई हैं सर, मीटिंग कर रहे हैं और इंशाल्लाह पॉजिटिव इसमें रिजल्ट्स आएंगे सर। आपको पता है एक बच्ची का केस है और पूरा शहर में बड़ी तशवीश पाई जा रही है, आपने अभी तक उसमें काम ही नहीं किया।
مجھے آپ نے تمام ڈیٹیلز بھی بتانی ہے اور ہم نے ہر صورت میں کرنا ہے. اس کو ایک روٹین کا ایک روایتی سسٹم میں تو یہ کام نہیں ہوگا. چلیں ٹھیک ہے آتا ہوں. اگلی سپہر کا ایک منظر. اسی طرح یہ بچے کرکٹ میں مصروف تھے. شارٹ لگنے والی بال کو اٹھانے کی خاطر آنے والا یہ بچہ جیسے اچانک ہی حیرت زدہ ہو گیا. دوستوں کو اپنی جانب بلانے لگا. یہ بچے سبھی جیسے سہم کر رہ گئے. اور اس کے بعد قریب ہی بیٹھے ہوئے دوسرے افراد تک یہ پیغام فوراً پہنچا دیا گیا. السلام علیکم بھائی جان, یہ تھانہ سٹی سے بول رہے ہیں آپ لوگ؟ یہ جو ہے نا یہاں ایک لاش ملی ہے بچی کی اور بڑا ظلم کیا اس بندے نے. حد سے زیادہ. آپ آئے ذرا مہربانی کریں. اس کے ساتھ ہی یہ خبر میلسی بھر کے کونے کونے میں گردش کر گئی. سب سے پہلے علاقہ ایس ایچ او موقع واردات کی جانب آتے دکھائی دیے. یہاں پہلے سے موجود افراد فوری طور پر نشاندہی کرنے لگے. سرفراز جی سر, جلدی موبائل کال کرو دوسری بھی, اور ڈی ایس پی صاحب کو کال کرو. مزید نفری لے کے آئیں, جلدی کریں. ہومی سائڈ کو بھی کال کریں. اور یوں ہی عوام اور قانون کے اہلکاروں کی آمد شروع ہو گئی. اور اسی درمیان ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر وہاڑی عمر سعید ملک بھی اسی جانب آ پہنچے. یہاں ہر ایک کے چہرے پر مایوسیوں کے گہرے سائے لہرا رہے تھے. بڑی سی حالت میں تھی کہ سیدھی لیٹی ہوئی سر, سر اس طرف ہے, دیوار کی طرف سر, ٹانگیں اس طرف ہے. اچھا کہ آخر یہ ظالم کون ہو سکتا ہے؟ ایسے ہی الجھے مسائل کی رپورٹس پا کر محمد ادریس صاحب ڈی آئی جی آر پی او ملتان بھی الجھنوں کا شکار ہو گئے. ٹیپ لگا دیں, پبلک کا رش ہوگا, مگر ہم نے ہر صورت میں کرائم سین پرزرو کرنا ہے, جہاں سے ہمیں شواہد ملنے جہاں سے ہم آگے لے کے چلیں. جی بالکل. اور اسی موقع پر کھڑے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر نئی حکمت عملی ترتیب دے رہے تھے. ناظرین, اس کے بعد ایک ننھی سی لاش کو اٹھانے کی تیاریاں شروع ہو گئیں. عوام کی ایک کثیر تعداد اس پورے ہیبتناک منظر کے گرد موجود تھی. ناظرین, اس کے بعد وہ مرحلہ شروع ہو گیا کہ جب
ایک ماں کو یہ بتایا جائے گا کہ لو تمہاری زارا آ گئی. اے اللہ بس تو ہی بہتر جاننے والا ہے. ناظرین اس گھرانے پر یہ منظر قیامت سے کچھ کم نہ تھا. دیکھو سر آگے دیکھو یہ کیا ہوا ہے. دیکھو ذرا آپ اندر آگے دیکھیں ذرا کتنا ظلم ہو گیا. میلسی میں آپ سوئے رہے. اس جانب قانون کے اہلکار حتی الامکان یہ باور کرا رہے تھے کہ ہم ڈھونڈ نکالیں گے اس درندے کو جو اس پورے واقعے کا مرکزی کردار ہے. یہ جو واقعہ آپ نے دیکھا یہ نہایت ہی دل خراش اور تکلیف دہ واقعہ ہے. میں خود ایک بچے کا باپ ہوں اور میں وہ محسوس کر سکتا ہوں کہ اس کے خاندان پر کیا بیت رہی ہے. مگر بطور ڈسٹرکٹ پولیس افسر میری اخلاقی اور قانونی ذمہ داری ہے کہ میں اس فیملی کو انصاف پہنچاؤں اور ملزمان کو گرفتار کروں. ہم پرعزم ہیں اور انشاءاللہ کچھ ہی گھنٹوں میں ہم اس ملزم کو گرفتار کریں گے اور عدالت کے کٹہرے تک پہنچائیں گے. یہ ہمارا عزم ہے. Criminals Most Wanted. ناظرین ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر وہاڑی مستقل اس بات پر گفتگو کر رہے تھے کہ ہمیں کہیں نہ کہیں سے اس ملزم کو تلاش کرنا ہوگا اور یہی لائے عمل تیار کیا جا رہا تھا کہ کس طرح جلد از جلد ہم اپنا ہدف حاصل کر سکتے ہیں. قانونی تگ و دو کا فائدہ یہ ہوا کہ بچی زارا کو ہمراہ لیے جاتے ہوئے ایک سی سی ٹی وی کیمرے نے عکس بند کر لیا. ٹھیک ہے حسنین آپ کنسرنڈ ایس ایچ او ہیں. جو تصاویر یہاں تک آ پہنچیں اور بس اسی طرح اس کیس پر کام کرتے اہلکاروں کو ایک نئی امید میسر آ گئی. ڈسکشن ہے وہ ہم فیلڈ میں کریں گے. آپ جلدی موو کریں اور فیلڈ میں جائیں. اوکے دیٹس آل. یوں ہی وقت گزرتا چلا گیا. شب و روز تبدیل ہوتے رہے اور اس طرح گزر گئے 13 دن. اس کے باوجود پورے میلسی میں پھیلے نیٹ ورک کے نمائندوں کو کوئی کامیابی نصیب نہ ہو پائی. مگر ہاں سب ہی اپنی اپنی ذمہ داریوں میں مصروف عمل تھے. یہ ہے میلسی ریلوے اسٹیشن جو تقریباً 100 برسوں سے یہیں واقع ہے، جہاں یوں ہی مختلف مسافر اپنی منزلوں کی جانب آمد و روانگی کرتے رہتے ہیں. کینو مالٹے. اور اسی طرح بہت سارے مسافروں کے درمیان یہ شخص براجمان تھا جس کے پاس سامان سفر بھی کچھ نہ تھا. اس کے باوجود اسٹیشن پر اسی طرح گھومتا رہا اور اس معصوم بچی کی جانب اسی طرح متوجہ ہو گیا. پھر آنے والی اس عورت نے غصے میں اپنے بچے کو اس کی گود سے واپس لیا اور چل دی. تو جیسے یہ افسوس کرنے لگا. ناظرین ادھر موجود ایک شخص بغور اس کا جائزہ لے رہا تھا اور اسی دوران اپنی جیب سے موبائل فون نکال کر ایک تصویر کا موازنہ کرنے لگا اور مطلوبہ شخص کو یہاں پا کر جیسے یہ دیوانہ سا ہو گیا اور فوراً ہی اس نشاندہی کو آگے پہنچانے لگا اور یوں ہی ایک نئی کارروائی عمل میں آ گئی. اس ریلوے اسٹیشن کو چاروں جانب سے گھیرا جانے لگا اور ناظرین اس کے بعد اسی طرح اس شخص کو گرفتار کر لیا گیا. ابتدائی معلومات ہی معاون ثابت ہوئیں اور اسے فوری طور پر یہیں سے ڈی این اے ٹیسٹ کی خاطر قانون کے اہلکار اپنے ہمراہ لے چلے.
الحمدللہ ہم اس درندے تک پہنچ چکے ہیں, ہم نے اس کو گرفتار کر لیا ہے, اور یہ وہ درندہ ہے جس نے اس بچی کو, زہرہ کو, جنسی تشدد کا نشانہ بنایا. یہ ریلوے اسٹیشن پہ موجود تھا اور اسی طاق میں تھا, کسی اور بچی یا بچے کے طاق میں تھا. وہاں پہ ہمارے نیٹ ورک کے جو لوگ تھے انہوں نے اس کو دیکھا اور اس کو گرفتار کر لیا. میں سمجھتا ہوں کہ ہماری پولیس کی بہت بڑی کامیابی ہے. ناظرین, ڈی این اے ٹیسٹ کے میچ ہو جانے کے بعد اس منحوس درندے کو لایا گیا انٹیروگیشنز کی خاطر. اور کیا نام ہے تیرا؟ محمد آصف. محمد آصف جی. والد کا نام کیا ہے؟ رزاق جی. لعنت ہے تمہاری شکل پہ, جیسے تمہارے گھٹیا کام ہے, کمینے انسان. یہ ایسا کیوں کیا تم نے؟ یہ وقوع کیا کیا تم نے؟ کچھ نہیں کیا سر, میں نے پوچھا تم نے کیا کیا ہے؟ کچھ نہیں سر. اور بغیرت انسان, تم نے اتنا بڑا تم نے جرم کیا, تم کہتے ہو میں نے کچھ نہیں کیا. اس سے پہلے کبھی پکڑے گئے ہو پولیس میں؟ جی. کون سا کیس ہوا تھا؟ میں نے تم سے پوچھا کون سا کیس ہوا, کس کیس میں پکڑے گئے تھے؟ بچے کے ساتھ بدتمیزی کی زیادتی کی تھی سر. بچے کے ساتھ زیادتی کی تھی؟ جی سر. کتنا عرصہ ہو گیا؟ 2009 میں سر. اور جیل گئے تھے؟ جی سر. کتنا عرصہ رہے ہو جیل میں؟ 7 سال سر. اور 7 سال جیل میں رہ کے بھی تمہارا دماغ ٹھکانے نہیں آیا؟ پھر واپس آ کے کون سا گندا کام کیا شہر میں آ کے؟ سر بچے کے ساتھ زیادتی کی تھی سر. کون سی بچی کے ساتھ؟ زہرا کے ساتھ سر. یہ جو معصوم بچی کے ساتھ زیادتی کی؟ غلطی ہوگی سر. اور یہ غلطی والا کام ہے؟ اور بے شرم آدمی, یہ غلطی والا کام ہے؟ معصوم بچی کے ساتھ تم نے زیادتی کی, پھول جیسی بچی کے ساتھ. اور بچی کے ساتھ زیادتی کیوں کی ہے تم نے؟ بس شیطان نازل ہو گیا سر. شیطان لگ گیا تھا, تمہیں شرم نہیں آتی؟ اتنا گناؤنا کام تم نے کیا, معصوم بچی, پھول جیسی بچی کے ساتھ زیادتی کی ہے تم نے. غلطی ہوگی سر. یہ ناقابل معافی ہے تمہارا جرم جو ہے. پھر زیادتی کے بعد اس کو مار دیا تم نے, گندے آدمی. سر بچے نے دیکھ لیا, پہچان لیا تھا سر. جو تم نے حرکت کی ہے اس کی تمہیں خدا بھی معافی نہیں دے گا. یہ معافی والا فعل ہے تمہارا. آئندہ نہیں کریں گا سر. آئندہ تم باہر آؤ گے تو پھر ہی نہیں کرو گے نا, آئندہ انشاءاللہ تم باہر ہی نہیں آؤ گے جیل سے. سر غلطی ہوگی سر. اور تم رہتے کدھر ہو, اور بچی تمہارے کیسے تم نے بچی کو کیسے پکڑ لیا؟ سر ان کے پیچھے 2-3 گلیاں پیچھے رہتا ہوں سر. بچی کے گھر کے قریب ہی رہتے ہو تم؟ جی, پیچھے 2-3 گلیاں سر. بچی کے گھر میں کبھی آئے ہو پہلے؟ نہیں سر. تو کیسے اس کو اغوا کیسے کر کے لے کے گئے ہو؟ سر اس کو میں نے ٹرافیاں اور جوس دیا تھا سر, میرے پاس تھا. پھر اٹھا کے لے کے گئے ہو؟ جی سر. تیری ایسی کی تیسی, گندے انسان, بہت گندے آدمی ہو تم. بچوں کو ٹافیاں اور جوس دلا کے تم لے کے گئے ہو, اغوا کر کے زیادتی کر کے قتل کر دیا. سر آئندہ نہیں کریں گے سر, معاف کر دیں سر. اور بات سنو. جی سر. جس جگہ میں تم نے بچی کو مارا ہے اس جگہ کی نشاندہی کروا سکتے ہو؟ دکھا سکتا ہوں سر. افضل جی سر, آپ اسے ساتھ لے کے جائیں جی, اور اس جگہ کی پوائنٹیشن اس سے کروائیں. ملزم کے اقراری بیان کے بعد موقع کی شناخت کے لیے قانون کے اہلکار اس کی بتائی جگہ کی جانب جا پہنچے. اسی دوران اوپر آنے والے 2 افراد نے ملزم آصف کو اپنی جانب بھاگ آنے کا پیغام دے دیا, اور اسی دوران قانون کے اہلکاروں پر اندھا دھند فائرنگ کر دی. جوابی فائرنگ کی بدولت موٹر سائیکل سوار نظروں سے اوچھل ہو گئے, اور خود ملزم آصف ان چلنے والی گولیوں کے زد میں آ گیا. ناظرین, یہاں کہنا صرف اتنا ہی تو ہے کہ انسان اس دنیا میں جو بوتا ہے وہ فصل اسے کاٹنی اسی دنیا میں پڑتی ہے, اور کسی کو برباد کر کے کوئی کبھی آباد نہیں ہو سکتا. ناظرین, کرمنلز موسٹ وانٹڈ کے اس ایپیسوڈ میں آپ نے دیکھا آج کے جرم کی داستان کا مکمل احوال. ہم نے ایک بار پھر آپ سب کو یاد دلایا, باور کرایا کہ ہمارے معاشرے میں انسانوں کے درمیان جو وحشی درندے گردش کر رہے ہیں ان کو کسی نہ کسی طور روکنا ضرور ہوگا, ورنہ اس معاشرے کا احوال خدا ہی بہتر جانتا ہے. بہرحال آج کے اس ایپیسوڈ کو اس موڑ پر اختتام تک پہنچاتے ہوئے ہمیشہ ہی کی طرح آپ تمام دوستوں سے صرف یہی تو کہنا ہے کہ خدا نخواستہ اگر ایسے حالات, ایسے واقعات, ایسے معاملات ملک کے کسی بھی کونے میں رونما ہو رہے ہیں یا ہوئے ہیں تو آپ ہمیں اطلاع دیجئے, قانون کی مدد کیجئے, اور یاد رکھیے کہ اطلاع دینے والے کا نام ہمیشہ ہی صیغہ راز میں رکھا جاتا ہے, cmw@arYnews.tv, یا ہم سے فیس بک پر رابطہ قائم کیجئے, یعنی علی رضا CMW
@gmail.com। اور آئندہ ایپیسوڈ تک انتظار